नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इल्मुल अदाद का सबक नंबर 2 आपकी खिदमत में हाज़िर है। कल आपको नाम के अदाद निकालना बताया था। आज ये हरूफ मैंने अलग अलग लिखे हैं, आतशी, बादी, आबी और खाकी। ये आप देख सकते हैं, अलिफ हा ता मीम फा शीन ज़ा। ये आतशी हैं, ये बादी हैं, ये आबी और ये खाकी हरूफ हैं। मिसाल के तौर पे कि अगर किसी के नाम का पहला हर्फ अलिफ है, जैसा कि अफजल हो सकता है, अकबर हो सकता है, ऐसा कोई भी, तो उसका मिजाज जो है वो आतशी होगा। ये बाकी आप खुद देख सकते हैं। तो इसके लिए मिसाल है, अगर आप ऐसा कोई बंदा है जिसके लिए आप नक्श इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई भी उसके नाम का पहला हर्फ आतशी है, तो आप उस पर जो तवीज़ात करेंगे उनको जला देने से काफ़ी ज़्यादा जल्दी उस पर असर होगा। आगे बादी हरूफ है, आबी है, खाकी है। बादी हवा में लटकाने के लिए तवीज़ात जो इस्तेमाल होते हैं, आबी पानी में बहा देने के लिए, और खाकी ज़मीन में दफन करने के लिए होते हैं। ये इंसान के मिजाज के ऊपर ज़्यादा असर अंदाज होता है। इसी तरह दिन के अदाद जो हैं वो आपको मैंने फ़ोटो एक सेंड की है, उसके अंदर लिखे हुए हैं। यहाँ पे भी मैंने लिख के बता दिए हैं। ये हफ्ते के 257, इतवार के 387, सोमवार के 367, मंगल के 422, बुध के 566, जुमेरात के 412 और जुमा के 118। जब आपने किसी की तशख़ीस करनी है जादू वगैरह देखने के लिए, ये नुक्ता काबिल गौर है। तशख़ीस करने के लिए उसके नाम के आपने अदाद लेने हैं, जैसा कि ये मैंने पहले आपको बताया हुआ है, ये सामने है। नाम के अदाद लेने हैं, फिर उसमें जिस दिन आप उसका इस्तिखारा कर रहे हैं उस दिन के अदाद लेने हैं। दिन के अदाद आपने वैसे नहीं लेने जैसे आपको पहले बताया। नाम के अदाद आपने उसी तरह निकालने हैं जैसा कल वाली वीडियो में बताया था। दिन के अदाद आपने यहाँ से लेने हैं, ये दिन के अदाद हैं। दोनों को जमा करें आप। ये मैंने मिसाल बनाई है, दोनों को जमा करके 540 बनता है। मिसाल है आपको बताने के लिए। इसको 4 के साथ आपने तकसीम करना है। नीचे देखना है कि क्या बचता है। यहाँ पे ये बराबर तकसीम हो गया, कुछ नहीं बचा, यानी कि बराबर। इसका मतलब है जादू बंदिश तवीज़ात है। अगर नीचे बच जाए 1 तो फिर ये अंदरूनी बुखार है। अगर 2 बच जाए तो भी मर्ज़ जिस्मानी है। अगर 3 बच जाए तो खलल असेब, यानी कि कोई साया जिन्नात का ऐसा मामला हो सकता है। अगर बराबर तकसीम हो जाए, कुछ ना बचे, तो जादू है। 4 बच जाए, वो तकरीबन एक ही चीज़ है। दूसरा आपको बताऊं, ये मैंने निशान लगाया हुआ है, हा, वाओ, जे और ये हा। ये 4 हरूफ जो हैं इनकी हुक्मरानी जो है वो दाएं बाजू पर है। मतलब कि जैसा किसी को फालज वगैरह या कोई दर्द वगैरह रहता हो या बाजू काम ना करता हो, टांग तक, यानी कि दायां हिस्सा जो जिस्म का होता है पूरा, कंधे से लेके पाँव के नाखून तक, इसका नक्शा आप आतिशी चाल से बना सकते हैं जैसा कल आपको बताया गया था। तो इसको इस्तेमाल करें इंशाल्लाह। वो मरीज़ कोई भी उसका बाजू का मसला हो या दाईं साइड का कोई भी मसला हो, तो इस नक्श से वो हल हो सकता है। दूसरा, अगर किसी मरीज़ के लिए आप ये चेक करना चाहें कि इसको काफ़ी अरसे का कोई बीमार हो, तो उसको आप अगर चेक करना चाहें कि ये सेहत याब हो सकता है या नहीं, तो फिर आप उसी तरह उस मरीज़ के नाम के अदाद लें, उसकी वालदा के नाम के अदाद निकालें, और जिस दिन सवाल किया, जिस दिन आपने हिसाब करना है, उस दिन के अदाद निकाल के सब अदाद जो हैं वो जमा करके ये 4 की जगह आपने 3 के साथ उसको तकसीम करना है। अगर 1 बच जाए, ये नीचे अगर 1 बच जाए तो मर्ज़, यानी कि उसकी सख्त है, बहुत मुश्किल से वो सेहत याब होगा। अगर 2 बच जाएं तो मर्ज़ बदरजा औस्त है, इलाज से
شفا ہو سکتی ہے۔ اگر 3 بچیں یعنی برابر تقسیم ہو جائے تو علامت یعنی کہ بہت زیادہ ہے، وہ پھر مشکل ہو جاتا ہے، یعنی کہ ناممکن ہے۔ ایسے کافی سوالات ہیں جو لوگ پوچھتے ہیں، تو چند ایک دو میں آج کی ویڈیو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو باقی اگر آپ شادی کے لیے استخارہ کرنا چاہیں تو دونوں کے نام کے اعداد، لڑکی اور لڑکا دونوں کی والدہ کے نام کے اعداد نکالیں۔ جمع کرنے کے بعد اس میں دن کے اعداد نہ بھی شامل کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو جی 3 کے ساتھ اس کو تقسیم کریں۔ اگر 1 بچ جائے تو عورت سے موافقت رہے گی، یعنی کہ وہ بہتر ہے۔ اگر 2 بچ جائیں تو پھر وہ بہتر نہیں ہے، وہ رشتہ نہیں کرنا چاہیے۔ اور اگر 3 بچ جائے تو پھر وہ یعنی کہ کبھی جھگڑا کبھی محبت، یعنی کہ اسی طرح زندگی ان کی گزرے گی۔ اگر کوئی مثال ہے کہ آپ سے کوئی گھر میں کوئی یا کوئی دوست ایسا کوئی ریلیٹیو کو رشتہ دار اگر گھر سے غائب ہو جائے، گم ہو جاتا ہے، اس کے متعلق اگر آپ دیکھنا چاہیں کہ وہ واپس آئے گا یا نہیں، اسی طرح سے آپ نے اعداد نکالنے ہیں، اس کے نام کے اعداد اور دن کے اعداد نکالنے ہیں۔ اس میں والدہ کے نام کے اعداد نہیں لینے۔ 2 سے آپ نے تقسیم کرنا ہے۔ اگر 1 بچ جائے تو وہ نہیں آئے گا، اگر 2 بچ جائیں تو واپس آئے گا۔ اگر یعنی کہ برابر تقسیم ہو جائے تو پھر بھی وہ 2 ہی ہوتا ہے، تو پھر وہ واپس آئے گا۔ تو ویڈیو تقریباً 7 منٹ کی ہو چکی ہے، اور اگر کوئی یہ آپ سے سوال کر کے پوچھتا ہے، کوئی دیکھنا چاہتے ہیں کہ فلاں بندہ کس حالت میں ہے اس وقت، اسی طرح آپ نے دن کے اعداد اور جس بندے کے بارے میں دیکھنا ہے اس کے اعداد جمع کر کے 3 سے تقسیم کریں۔ اگر 1 بچ جائے تو بالکل عیش میں ہے، خوشحال ہے۔ اگر 2 بچ جائے تو زندہ ہے مگر تکلیف میں ہے، طبیعت اس کی ٹھیک نہیں ہے، مشکل میں ہے۔ اگر 3 بچ جائے تو بہت ہی نازک حالت میں ہے۔ یہ کافی زیادہ علم الاعداد کے جو سوال ہیں ان کے جواب آپ لے سکتے ہیں۔ چور کے متعلق بھی ہے، اگر کوئی باہر یعنی کہ بیرون ملک کا کوئی سفر کرنا چاہتا ہے تو وہ چیک کر سکتا ہے کہ سفر میرے لیے بہتر رہے گا کہ نہیں۔ اسی طرح اعداد نکال کے 3 کے ساتھ تقسیم کریں۔ اگر 1 بچ جائے تو نقصان ہے، سفر نہیں کرنا چاہیے۔ اگر 2 بچیں تو پھر نفع ہے، بالکل بہتر ہے، پھر وہ سفر کرے۔ اگر 3 بچ جائے تو پھر وہی بات آ جائے گی درمیان والی کہ بہتر بھی ہے اور نہیں بھی بہتر، یعنی کہ اسی طرح کبھی فائدہ ہوگا کبھی نقصان ہوگا باہر یعنی کہ بیرون ملک جا کے۔ یہ آج کے لیے آپ کو بتایا، باقی انشاءاللہ کل دوسرے ویڈیو میں آپ کو بتایا جائے گا۔ ویڈیو ایسے کافی لمبی ہو جاتی ہے، پھر کچھ دوست کہتے ہیں جی کافی لمبی ویڈیو ہے۔ یہ آپ کے سامنے ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ چیزیں انشاءاللہ آپ کے بہت کام آئیں گی۔ کچھ لوگ ہوں گے جو دیکھنے کے بعد یہ ہو سکتا ہے کہ ان کے ذہن میں آئے کہ یہ کیا چیز ہے، کچھ نہیں ہے فائدہ، لیکن یہ کافی آگے انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ ایسی چیزیں علم الاعداد کے حوالے سے آپ کو بتاؤں گا میں۔ حروف صوامت بھی اسی میں چھپے ہوئے ہیں، حروف شفا بھی ہیں، حروف نورانی بھی ہیں، ظلمانی بھی ہیں، وہ سارے آپ کو الگ الگ کر کے ان کے فائدے اور طریقہ استعمال انشاءاللہ بتاؤں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔